इसी मामले पर बात करेंगे। हमारे साथ डॉक्टर मोहिद यूसुफ साहब मौजूद हैं, मुआविन खुसूसी बराए कौमी सलामती। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आज आप लोगों की मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस देखी है, बड़ी तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, बड़ा उसमें डिटेल्ड आप लोगों ने जो कनेक्शंस हैं उनको स्टैब्लिश किया और बताया भी कि किस तरह से ये अटैक प्लान किया गया और कैस्ट्रेट किया गया, और उसके बाद जो खास तौर पे साइबर हमलों के साथ से कोऑर्डिनेट किया गया। थोड़ा सा पहले हम ये जानना चाहेंगे डॉक्टर साहब कि इस वक्त आप लोग का क्या ख्याल है कि ये जो टाइमिंग है इस पूरी वारदात की, दहशतगर्दी की, इससे मुतालिक आपकी क्या असेसमेंट है? क्योंकि इस खित्ते में एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट भी होने जा रही है, अफगान सांस अमेरिका जा भी रहा है, तो ऑलरेडी यहाँ पे बहुत सारे और इरिटेंट्स मौजूद हैं। ऐसे वक्त में इस कार्रवाई की कोई क्या आपको समझ में आता है मोटिव है? फातिफ, तारीख देखें, एक तरफ जो रिव्यू प्रोसेस है वो हो रहा है, दूसरी तरफ ये ढोंग रचाना है, एक बात करनी है कि भाई देखे पाकिस्तान को भूले ना, ये तो मुल्क अभी तक सेफ नहीं है, याद रखें। फिर वहाँ से खबरें दे देना कि पाकिस्तान में ऐसे है वैसे है। ये दुनिया में पाकिस्तान को आइसोलेट करने की जो कोशिश हिंदुस्तान बड़ी देर से कर रहा है, पता नहीं, मुझे समझ नहीं आती वैसे कि इतनी मेहनत करते हैं, अपनी बेइज्जती भी कराते हैं, फिर भी वही काम, हालांकि निहत्ते पाकिस्तानियों को शहीद करने के अलावा मुझे तो नहीं नज़र आता कि क्या फ़ायदा किसको मिल रहा है। बहरहाल वट एवर इट इज़, इससे ज़्यादा क्लियर हमारे पास शवाहिद नहीं हो सकते। आज हमने जो एक फ़्लो चार्ट भी दिखाया, अगर आपने देखा है, उसमें जो हमने इंटरनेशनल लिंकेज है उस पर ज़्यादा गुफ्तगू स्पेसिफिक्स इसलिए नहीं दिए कि अभी ऑनगोइंग इन्वेस्टिगेशन है, लेकिन रिक्रूटर्स, हैंडलर्स, मास्टरमाइंड तमाम पाकिस्तान से बाहर हैं, तीसरे ममालिक के बैंकों से पैसे आए हैं, तमाम तफसीलात हमारे पास है, मास्टरमाइंड का हमें पता है, कहाँ रहता है, कौन है, सब इंफॉर्मेशन हमारे पास है। तो डॉक्टर साहब, इस पे आप जो एक फॉर्मल डॉसियर है वो भी पेश करेंगे, वो मुरतब कर रहे होंगे आप लोग, वो फिर आपने आगे इस मामले को लेके कैसे चलना है? आलमी बरादरी के सामने एक इसका एक तरीक़ेकार भी होगा, उस पर क्या आप लोगों का इस वक्त स्टेटस है? देखिए, अभी वो क्योंकि ऑनगोइंग है, जब फाइनल पीसेस सारे जुड़ जाएंगे, कुछ अभी एप्रीहेंशंस दुनिया के बाकी ममालिक में जो हम राब्ते कर रहे हैं वो होने वाली हैं, उसके बाद इसका लाएमल तय करेंगे। लेकिन अगर आप मेरे से बिल्कुल हकीकतन पूछें तो पिछला डोसियर हमने इतनी चीज़ों को मिला के दिया, उसमें ऐसी ऐसी डिटेल है कि कोई उससे छुप ही नहीं सकता, भाग ही नहीं सकता, जवाब ही कोई नहीं है दुनिया का। तो में भी एक डोसियर दे दें, लेकिन इस दफ़ा जो लीगल मैकेनिज़म्स मौजूद हैं, दुनिया के और इदारे हैं, इंटरपोल है वगैरह, अब हम वो भी रूट सारे ट्राई करेंगे इंशाल्लाह। लेकिन अगेन मैं कह रहा हूँ ये कबल वक्त है, क्योंकि अभी इस पे कोई फैसला नहीं है। ये जो आपने पिछले डॉसियर की बात की, इस हवाले से मैंने सवाल पूछना था, क्योंकि उस वक्त भी इतनी डिटेल्ड प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, बाकायदा उस वक्त भी बताया गया कि लिंक्स कैसे इस्टेब्लिश होते हैं, फिर सिफारती तौर पे मूव भी किया गया, एक पूरी इस नैरेटिव को पुश भी किया गया, इस हकीकत को इनफैक्ट कि भाई ये हो रहा है भारत की सरजमीन से। क्या रुकावटें हैं? क्यों उस तरह से हमारे इस मौक़िफ़ की पजीराई नहीं? क्या कोई सियासी मजबूरियां आ रही हैं आड़े, कोई स्ट्रेटेजिक मजबूरियां आड़े आ रही हैं बाकी अक़वाम की? देखिए, एक तो हिंदुस्तान ये जो काउंटर वेट टू चाइना का एक बहाना बना हुआ है, और पता नहीं क्यों वस्ती दुनिया को ये बात अभी तक समझ नहीं आई कि हिंदुस्तान कभी भी वो चीज़ नहीं करेगा, ना कर सकता है, फ्रेंकली अपनी कुव्वत ही नहीं है उनकी इतनी। बहरहाल उस वजह से इक़्तिसादी कुछ इंटरेस्ट जुड़े हुए हैं, दिफाई इंटरेस्ट जुड़े हुए हैं, इसलिए वो बात नहीं करते, दे लुक द अदर वे। हालांकि कहते तो हैं कि यहाँ अमन भी चाहिए और नहीं होना चाहिए दहशतगर्दी और अदम जो है इस्तेहकाम और वगैरह, लेकिन हकीकत के बरक्स नज़र आता है। सो वो इंटरेस्ट हैं। दूसरा, फ्रेंकली हमेशा अपनी कमज़ोरी देखनी चाहिए और उसको इम्प्रूव करने की बात करनी चाहिए। सिर्फ दूसरे पे मुद्दा डाल के मामला हल नहीं होता, अगर दिल की तसल्ली हो भी जाए। हमारी स्ट्रेटेजिक कम्युनिकेशन जो है वो ट्रेडिशनली वीक रही है, हमारे जो कम्युनिकेशन के प्लेटफॉर्म्स हैं वो उतने डेवलप नहीं रहे, कोऑर्डिनेशन वीक रही है, तो दुनिया को हमारा नैरेटिव नहीं पहुंचा। उसमें यह भी मसाइल है कि स्ट्रेटेजिक इंटरेस्ट हमसे नहीं मिलता था, क्योंकि वस्ती दुनिया कंट्रोल करती है सारा इंटरनेशनल मीडिया का प्रोपेगेंडा। लेकिन बहरहाल फिर भी उसमें हम और अपनी इम्प्रूवमेंट कर सकते हैं, इसमें कोई शक नहीं। अभी हो भी रहा है, बहुत ज़्यादा कोऑर्डिनेशन पहले से हो रही है, न सिर्फ कार्रवाइयों में। अब इंटेलिजेंस का तो आपने देख लिया, अगर वो CTD पंजाब की बात है तो इसमें तमाम इदारे, ISI ने बहुत बड़ा रोल किया होगा, बाकी जितने हमारे इदारे
سو وہ تو ہے ہی ہے، لیکن ایک کمیونیکیشن سائٹ پہ بھی امپروومنٹ ہے، بالکل ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، اور اب اس سے آگے اور بھی آگے جانے کی ضرورت ہے۔ سو ڈاکٹر صاحب کیا خدشہ ہے آپ لوگوں کا کہ جیسے یہ واقعہ ہوا ہے دہشت گردی کا، یہ اپنی نوعیت کا منفرد ہے، یا اگر ہم آگے دیکھیں گے کہ اس طرح کا کوئی ایک اور ٹرینڈ مسلط کرنے کی کوشش کی جائے اس خطے کے اوپر، یہ آپ کو خدشات ہیں اسٹیج کے اس وقت؟ دیکھیں، ٹرینڈ اسٹیبلش کرنے کی کوشش تو کبھی رکی نہیں، یہ کوئی غلط فہمی میں نہ رہے کہ معاملات جو ہیں وہ ایسے تھے کہ بس کوئی کوشش نہیں کر رہا تھا۔ ہمارے اتنے شہداء بھی پچھلے دنوں میں شہادتیں ہوئی ہیں، اس کے علاوہ ڈوسیئر میں آپ دیکھ لیں، ہم تسلسل سے دکھایا ہے کہ وہ معاملہ چل رہا تھا۔ یہ تو اللہ کا شکر ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد سے، اور جو ہماری لا انفورسمنٹ انٹیلیجنس کی اب کیپیبلٹیز ادھر پہنچ گئی ہیں۔ آج بھی آئی جی پنجاب نے ذکر کیا، آئی تھنک 65-70 کیا نمبر ہے، جو اس طرح کے اٹیمپٹس فوائل کیے گئے ہیں۔ یہ ایک واقعہ بدقسمتی سے جو ہے وہ ہو گیا، اور اس کو بھی اتنی جلدی انہوں نے انویسٹیگیشن جو ہے تمام اداروں نے مل کے اس کو ریپ اپ کیا۔ یہ بھی یاد رکھیں کہ اس کا ایک ڈومیسٹک لنک تو ملنا ہی ملنا ہے، ہماری باقی ایجنسیز بہت سا کام کرتی ہیں جو انٹرنیشنل لنک ہے اس کا، تو یہ اتنی جلدی اس کو جوڑ لیا، اس کا مطلب ہے الحمدللہ ہماری صلاحیت ہے، لیکن کوشش جاری ہے دشمن کی، اس پہ کسی کو کوئی ابہام نہیں ہونا چاہیے، لیکن ہمیں مطمئن رہنا چاہیے انشاءاللہ اللہ تعالی کی مدد سے ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ خدا نخواستہ یہ کوئی لہر ہے جو چل پڑی۔ ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، اس میں جو آپ نے آج ایک آپریٹو کی ذکر کیا، پھر آپ نے وہ جو افغان ریفیوجیز والے کی، اچھی بات ہے کہ مملکت پاکستان کی طرف سے یہ خاص طور پہ بتایا جا رہا ہے کہ افغان ریفیوجیز جو ہیں وہ ایک لا ابائڈنگ اینٹی کے طور پہ آپریٹ کرتے ہیں، ان میں مسکرینٹس ہیں، لیکن آبویسلی اس کا مطلب ہے کہ ایک بہت بڑا چیلنج ہے، اور خاص طور پہ اگلے آنے والے چند ماہ میں یہ چیلنج مزید بڑھ سکتا ہے، تو اس کے لیے پریمپٹیولی حکومت سوچ رہی ہے، کوئی اسٹریٹجی آپ لوگوں کی ان پلیس ہے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ذہن میں رکھیں کہ چیلنج ہے کیا؟ چیلنج یہ ہے کہ افغان ریفیوجیز سیٹلمنٹس میں رہتے ہیں، ہم نے کو اس طرح کیمپس تو نہیں ان کے بنائے ہوئے جس طرح باقی دنیا کرتی ہے اور ویسے بات کرتی ہے ہیومن رائٹس کی، ہم نے تو ان کو بہت زیادہ ویلکم کر کے کتنے سالوں میں اسیمولیٹ بھی ہونے دیا ہے۔ اب اس کا پرابلم یہ ہے کہ اگر وہاں پہ 1 لاکھ 2 لاکھ 5 لاکھ کی سیٹلمنٹ ہے، تو اس کے اندر اگر 20 لوگ آ جاتے ہیں جو دہشت گرد ہیں وہ افغان، تو امپاسبل ہے کہ ان 20 کو ہم ویڈ آؤٹ کر لیں۔ دنیا یہ کہتی ہے کہ دیکھیں آپ کے وہاں پہ 20 لوگ ہیں، بھائی وہ 1 لاکھ 2 لاکھ 5 لاکھ وہ افغان ہیں، وہ بھی افغان ہیں، سو اٹس امپاسبل۔ اسی لیے ہم کہہ رہے ہیں ان کے ڈگنیفائڈ ریٹرن ہو، یہ سیٹلمنٹس خالی ہوں، پھر آپ ضرور ہم سے سوال کر لیں اگر کوئی ہو اور ہم سے نہ پکڑا جائے۔ لیکن دوسری طرف دیکھیے، میں نے تو آج نام تک نہیں لیا افغانستان کا، لیا جا سکتا ہے، ان کی سرزمین استعمال ہوتی ہے، ہوئی ہے، میں افغان حکومت کی بات نہیں کرتا، وہ بھی چھوڑ دیں، لیکن بہت ایریا جو ان کے کنٹرول میں نہیں ہے۔ تیسری سرزمینیں جو استعمال ہوئی ہیں وہ بہت سے اور ممالک ہیں، وہاں سے ٹرانزیکشنز ہوئی ہیں، وہاں پہ لوگ موجود ہیں جو پاکستان کے باہر ہیں، یہ مختلف ممالک میں ہیں، اور ہمیں یہ سب معلوم ہے، تو یہ ایک بہت ہی مشکل چیز ہے۔ ہاں، ہم نے پہلے ہی کہہ دیا کہ ہم اور ریفیوجیز لینے کی اس وقت صلاحیت نہیں رکھتے، نہ یہاں پہ وہ ممکن ہے۔ جو مدد ہم کر سکیں گے ادھر اپنے افغان بھائیوں اور بہنوں کی کریں گے، لیکن اس سے آگے اس وقت کرنا ہمارے لیے بہت مشکل ہے۔ بہت شکریہ ڈاکٹر موحید یوسف صاحب ہمارے ساتھ تھے، کہہ رہے تھے کہ پاکستان بار بار ثبوت دیتا رہے گا ہمارے جو داخلی معاملات میں جو یہ دخل اندازی کی جاتی ہے، اور خاص طور پہ جو نئے دہشت گردی کا واقعہ ہوا کہ جو تانے بانے رو سے بھارت سے ملتے ہیں، اس حوالے سے بتا رہے تھے کہ اگلے مستقبل کا لائمل یہی ہے کہ بڑی مؤثر طریقے سے آواز اٹھائی جاتی رہے۔ اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر، آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل۔ موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجیے موبائل ایپ۔ باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجیے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv۔ ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر۔